वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। रब्बी शरह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। मोहतरम नाज़रीन, मुल्क पाकिस्तान के इस वक्त जो हालात हैं वो आप सब के सामने हैं। सैलाब की वजह से लोग घरों से बेघर हो रहे हैं, एक जगह से दूसरी जगह नकल मकानी के लिए मजबूर हैं। और इस असना में मुल्क पाकिस्तान के बहुत ज़्यादा गयूर और इन लोगों का दर्द अपने दिल में रखने वाले लोग इनकी मदद के लिए, इनको रेस्क्यू करने के लिए, इनको खाने पहुंचाने के लिए, दीगर मामलात के लिए वो सरगर्म हैं। आज मैं जिस बात पर आपके सामने लब कुशाई करने का अज़म रखता हूँ वो ये है कि क्या इन सैलाबों और इन अल्लाह की तरफ से आने वाली परेशानियों का कोई एक और मुस्तकिल हल है या नहीं, और अगर वो हल है तो कौन सा हल है। सबसे पहले अल्लाह पाक के कुरान 21वें पारे से सूरह अस-सजदा की एक आयत पढ़ के मैं उसका तर्जुमा करता हूँ। फिर इंशाअल्लाह इस बात की तरफ आएंगे कि इन बातों का कोई मुस्तकिल, इन परेशानियों का कोई मुस्तकिल हल है या नहीं है। तो अल्लाह पाक ने कुरान मुक़द्दस में फ़रमाया, अऊज़ु बिल्लाहि स्समीइल अलीम मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, वलनुज़ीक़न्नहुम मिनल अज़ाबिल अदना दूनल अज़ाबिल अकबर लअल्लहुम यरजिऊन। और अलबत्ता ज़रूर ज़रूर हम चखाते हैं उनको मिनल अज़ाबिल अदना, बड़े अज़ाबों से, मिनल अज़ाबिल अदना दूनल अज़ाबिल अकबर, बड़े अज़ाबों से पहले छोटे छोटे अज़ाब देके, लअल्लहुम यरजिऊन, शायद कि वो हमारी तरफ रुजू कर लें, शायद कि वो हमारी तरफ रुजू कर लें। यानी छोटे छोटे अज़ाबों के आने का मकसद ये होता है कि बंदे अपने अल्लाह की तरफ रुजू कर लें और तौबा करके उन चीज़ों से इज्तिनाब करें जिनसे अल्लाह पाक ने मना फरमाया। तो मोहतरम सामईन, बेशक ये बहुत बड़ा अजीम काम है, बहुत बड़ा काम है सैलाब ज़दगान की मदद करना, उनके लिए राशन का अहतमाम करना, उनके जनाब उठने बैठने का इंतज़ाम करना, उनके लिए खाने पीने का इंतज़ाम करना, उनके मकान पर उनको रेस्क्यू करना, बहुत बड़ा काम। लेकिन ये बहुत बड़ा काम है लेकिन मुस्तकिल इलाज नहीं है। हमारी कौम का ये हाल है कि गधा है ना, गधा, उस पर अगर 40 ईंटें रख दें, अगर वो 40 से बढ़कर उसकी ताकत नहीं, एक ईंट ऊपर रख दे, 41वीं ईंट उसके ऊपर रख दे तो वो हाँकना शुरू कर देता है। वो हाँकना शुरू कर देता है, वो एक अलार्म देना शुरू कर देता है कि अब ये मामला मेरी बर्दाश्त से बाहर हो चुका है। लेकिन एक पाकिस्तान की आवाम है और पाकिस्तान के उलमा हैं और पाकिस्तान के सियासतदान हैं कि जिनको अल्लाह की कसम उठा के कह रहा हूँ, दिन बर दिन, कदम पर कदम मुशक्क़तें, मुसीबतें बढ़ रही हैं, हर कदम के साथ परेशानियां बढ़ रही हैं, ऊपर बोझ आ रहा है। कहीं इकनॉमिक सिस्टम ख़त्म हो गया, ठीक है, आपस के ताल्लुकात का सिस्टम ख़त्म हो गया, और ये हर साल आने वाले सैलाब और हर साल आने वाले ज़लज़ले, ठीक है, ये तबाही फेरते हैं। लेकिन इसके बावजूद भी हमारे दिलों में कोई एक सोच पैदा नहीं हुई, एक इत्तेहाद कायम नहीं हुआ कि इन सारी परेशानियों का आखिर हल क्या है, इन सारी परेशानियों के पीछे आखिर वजह क्या है। तो वजह एक ही है। वो वजह कौन सी है कि हमने ये मुल्क पाकिस्तान अल्लाह के दीन के नाम पर हासिल किया। अल्लाह पाक की कसम है, पूरी तारीख़ इंसानी में कोई एक मुल्क आप ऐसा बता दें कि जो हासिल किया गया हो, जिसके लिए कुर्बानियाँ दी गई हों, जो अल्लाह के दीन के नाम पर हासिल किया गया हो, जो ला इलाहा इल्लल्लाह कलमा के नाम पर हासिल किया गया हो। एक वाहिद मुल्क है पाकिस्तान जिसको हासिल किया था कलमा की बुनियाद पर। और हमने अल्लाह के साथ ये वादा किया था, अल्लाह अगर तूने हमें एक सेपरेट मुल्क अता कर दिया, हमारी अपनी एक मदर लैंड अता फरमा दी, तो अल्लाह हम उस मुल्क में तेरे दीन का गलबा करेंगे और लोगों को दिखाएंगे कि आओ देखो ये है अल्लाह का दीन, कि जिसका हम दम भरते हैं और दावा करते हैं कि रब की ज़मीन पर सबसे बेहतरीन कानून है तो अल्लाह का कानून है। हमने वो वादा जो है वो अल्लाह से पूरा नहीं किया। इसमें अगर आप ये समझें कि सिर्फ़ जनाब हुक्मरान सिर्फ मुजरम है तो ये बात 100% गलत है, और अगर आप ये समझें कि अवाम मुजरम है तो ये बात भी 100% गलत है। हाँ, इसमें मुजरम है पूरी कौम। और सबसे बड़ी बात अगर मैं कर दूं, बेशक ये मेरी बात किसी को गलत लगे, रब की बल्कि सरज़मीन पाकिस्तान पे सबसे अगर कोई मुजरम कौम है, अगर कोई मुजरम अफराद है, तो पता है दीन के गलबे के लिए सबसे मुजरम अफराद वो है जो इस मुल्क में दीन के नाम पर फ़िरकावारियत, लोगों के दरमियान दुश्मनी, लोगों के इत्तेहाद को पारा पारा करते हैं, लोगों को एक प्लेटफार्म पर जमा होने ही नहीं देते, लोगों की एक सोच बनने ही नहीं देते, आपस में दुश्मनियाँ, इख्तलाफात को जिन्होंने रंग दिया हुआ है और हवा दी हुई है, वही लोग अल्लाह की कसम अल्लाह के दीन के गलबे के रास्ते में रोड़े अटकाए हुए हैं। बताइए मुझे,
اللہ کے دین میں کہاں ہے فرقہ پرستی؟ بلکہ اللہ پاک نے تو فرمایا ان اقیموا الدین ولا تتفرقوا، دین کو قائم کرو اور اس میں فرقے نہ بنو۔ اس معاملے میں تو بتائیے، آج تک ہم نے اس بات پہ تو احتجاج کیا ہے کہ بجلی مہنگی ہو گئی، آج تک ہم نے اس بات پہ تو مظاہرے کیے ہیں کہ جناب مہنگائی ہو گئی، پیٹرول مہنگا ہو گیا، بجلی مہنگی ہو گئی، گیس مہنگا ہو گیا، اور کبھی ہم نے اس بات پر احتجاج کیا الا ماشاء اللہ کوئی ایک دو مرتبہ ایسا ہوا بھی ہوگا، اور خاص طور پر یہ بات اگر کیا ہوگا تو تنظیم اسلامی، میں سلام پیش کرتا ہوں ڈاکٹر اسرار رحمۃ اللہ علیہ کو، اللہ ان پر کروڑوں رحمت نازل فرمائے، جنہوں نے اپنی پوری زندگی کو اسی کام کے لیے خرچ کیا ہے۔ ان کے سوا مجھے بتا دیں کوئی سرزمین پاکستان پہ ایک اتحاد کے ساتھ پورے ملک کے علماء جمع ہو کے میدان میں اترے ہوں اور علماء جناب وقت کے حکمرانوں کے خلاف یہ ایجنڈا کھڑا کیا ہو کہ ہم یہ جناب جو سود کا معاملہ ہے اس کو نہیں چلنے دیں گے، یہ اللہ اور اس کے رسول کے خلاف جنگ ہے اور اس کے لیے ہم اپنی جانوں کو قربان کرنے کے لیے تیار ہیں، جب تک یہ نظام ختم نہیں ہوگا اللہ کی قسم ہے اگر ایک مرتبہ تمام جماعتیں مل کے اتحاد کر کے اپنے اختلافات کو پسے پشت ڈال کے ایک دفعہ اگر یہ ساری جماعتیں مل کے اللہ کے دین کے غلبے کے لیے کھڑی ہو جائیں، دین غالب ہو یا نہ ہو، رب کی قسم ہے عرش والا رب راضی ہو جائے گا۔ کرنے والا کام کیا ہے؟ ان پریشانیوں، ان زلزلے، ان سیلابوں سے بچنے کے لیے پہلے کرونا آیا تھا یا نہیں تھا یہ اللہ بہتر جانتا ہے، لیکن وہ بھی ہمارے لیے پریشانی بن کے آیا، لوگ کاروبار سے لوگوں نے ہاتھ دھوئے، گھر میں بیٹھ کے غربت کی چکی میں پسے گئے، اور اس کے بعد اب یہ سیلاب ہے، ہر طرف سے آتا ہے، ہر سال آتا ہے، اور یہ زلزلے کتنی تباہی ہوتی ہے۔ اللہ فرماتے وَلَنُذِيقَنَّهُمْ مِنَ الْعَذَابِ الْأَدْنَىٰ دُونَ الْعَذَابِ الْأَكْبَرِ، بڑے بڑے عذابوں سے پہلے ہم چھوٹے چھوٹے عذاب اس لیے بھیجتے ہیں لَعَلَّهُمْ يَرْجِعُونَ، تاکہ قوم مل کے توبہ کرے۔ آؤ میں اپنی بات کو ختم کر دوں، اگر ان ساری پریشانیوں کا کوئی حل ہے تو وہ حل لوگوں کی مدد کرنا نہیں ہے۔ اچھا یہ بات سن لیں کہ یہ کام بڑا عظیم ہے، میں یہ نہیں کہہ رہا کہ یہ کام کرنا نہیں چاہیے، یہ کام بڑا عظیم ہے، لیکن مستقل حل یہ ہے کہ کم از کم پوری امت کے علماء اس وقت ملک پاکستان کے علماء، وہ دیوبندی ہوں، وہ بریلوی ہوں، وہ اہل حدیث ہوں، وہ شیعہ اکابرین علماء ہوں، رافضیوں کی بات نہیں میں کر رہا، حق پسند شیعہ، تمام علماء جمع ہو کے سب سے پہلے اللہ کی بارگاہ میں توبہ کریں۔ اللہ آج تک جو ہم نے تیرے دین کو بیچ کے لوگوں کے درمیان اختلاف کھڑا کیا، چھوٹے چھوٹے فقہی مسائل پر جو لوگوں کے درمیان دشمنیوں کا ہم نے ماحول گرم کیا، اللہ ہم تجھ سے توبہ کرتے ہیں اور آج کے بعد تیرے دین کی سربلندی کے لیے ملک پاکستان کی عدالتوں میں، ملک پاکستان کے جناب اداروں میں تیرے دین کی سربلندی کے لیے اور سود کے اس نظام کے قلع کما کے لیے ہم ایک مٹھ ہو کے اتحاد کر کے ہم کھڑے ہیں۔ اللہ کی قسم ہے دین غالب ہو نہ ہو یہ کرنا رب کا کام ہے، جب ہم یہ اتحاد کر کے کھڑے ہو جائیں گے مجھے میرے رب کی قسم ہے انشاءاللہ ان پریشانیوں کا اللہ خاتمہ کر دے گا۔ ایک ہی حل ہے، جاؤ دنیا میں کئی اور حل لوگوں کے ذہن میں ہوں گے، یہ کر لو وہ کر لو، یہ حکومت نے کر دیا، یہ اس نے کر دیا، سب کچھ غلط ہے۔ میرے ذہن میں ایک حل ہے اور میں الحمدللہ اس پر بالکل مطمئن ہوں کہ ہم نے اللہ کے دین کو پسے پشت ڈالا ہے، اپنے جناب ہر کسی کو اپنا فکر لگا ہوا ہے، اور سود کا نظام جو ہے وہ جناب بڑے مزے کے ساتھ چل رہا ہے اور ہم اس نظام کے نیچے رہ کے اپنے قدم پھیلائے ہوئے ہیں اور اپنے نیٹ ورک کو پھیلانے کی کوشش کر رہے ہیں۔ اس وجہ سے یہ چھوٹی چھوٹی پریشانی آتی، اور اگر انہی چھوٹی چھوٹی پریشانیوں پہ ہم نے توبہ نہ کی اور اللہ کے دین کے غلبے کے لیے کمر بستہ اپنے آپ کو نہ کیا تو پھر انتظار کیجیے اس بڑے عذاب سے بھی، اللہ ہم کو محفوظ فرمائے، لیکن اس بڑے عذاب کو بھی زیادہ دیر نہیں ہے۔ اللہ سے دعا ہے اللہ ہمارے ملک پاکستان میں جلد از جلد اللہ اپنے دین کا غلبہ فرما دے۔ سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب